अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज एक बहुत बड़ी खुशी की बात भी है मेरे लिए और एक ऑनर की बात भी है कि हमारे साथ इमाम सुहेल चौधरी साहब, जो पाकिस्तान में ग्रो अप हुए लेकिन 17 साल की उम्र में यूएस आ गए। यहाँ आकर इन्होंने पहले कंप्यूटर इंजीनियरिंग में बैचलर किया और उसी स्टडीज़ के दौरान उनको इस्लाम से और डिफरेंट रिलीजन से काफ़ी इंटरेस्ट पैदा हुआ। और उसी इंटरेस्ट में उन्होंने रिसर्च शुरू की यहाँ यूएस में प्रिजनर्स जेल में जाकर इस बात पर कि आजकल यहाँ यूएस के जेल्स में इस्लाम जो है काफ़ी लोग उसमें कन्वर्ट हो रहे हैं, तो उसकी क्या वजूहात हैं। अपने इंटरेस्ट की वजह से इन्होंने बैचलर किया इस्लामिक स्टडीज़ में, फिर मास्टर किया इस्लामिक स्टडीज़ में और काफ़ी अरसे तक वर्जीनिया की एक यूनिवर्सिटी है वहाँ पर पढ़ाते रहे और आजकल मिशिगन की यूनिवर्सिटी में भी पढ़ा रहे हैं और ईस्ट लैंसिंग मिशिगन में इमाम के तौर पर भी किरदार अदा कर रहे हैं। तो बहुत बिज़ी इनका शेड्यूल था, उस बिज़ी में स्केड्यूल में से आज हमने इनसे टाइम लिया, सो बहुत-बहुत शुक्रिया आपका हमें जॉइन करने का। बहुत शुक्रिया। बहुत खुशी हुई कि मैं आपके साथ जुड़ सका। जी, तो आजकल इमाम साहब हम काफ़ी ये देख रहे हैं कि वालिदैन बहुत कोशिश करते हैं अपने बच्चों के साथ कनेक्शन बिल्ड करने की। उनके लिए वो हर चीज़ भी लेके दे रहे हैं, उनकी खुशी का भी ख़्याल रख रहे हैं और हालाँकि काफ़ी वालिदैन वो काफ़ी सख्त माहौल में उनकी तरबियत हुई, वालिदैन को सख्ती भी की, लेकिन वालिदैन बहुत कोशिश करते हैं कि बच्चों से जितना नरम रवैया हो उतना वो इख्तियार करें, बहुत कम सख्ती वाला जो पुराने दौर में होता था, वो हो रहा है। लेकिन जब भी आप अक्सर वालिदैन से पूछते हैं, तो उनमें बहुत एक मायूसी का आलम पैदा हो जाता है। वो कहते हैं कि हम जो भी कुछ कर लें, हमारा बच्चों से ताल्लुक जो है वो मज़बूत नहीं हो पा रहा। तो इस हवाले से आप हमारी रहनुमाई करें कि इस्लाम में क्या मतलब हमें रहनुमाई मिलती है कि जिससे हमारे वालिदैन अपने बच्चों के साथ अपना कनेक्शन बिल्ड कर लें? जी, नहीं आपने बिल्कुल सही कहा और ये सिर्फ़ पाकिस्तान में नहीं ये बल्कि पूरी दुनिया का ये मसला है और सिर्फ़ मुसलमानों के लिए नहीं, ये हर मुल्क के और हर मज़हब के लोगों के लिए एक बड़ा चैलेंज है आजकल के दौर में कि किस तरह से बच्चों की परवरिश की जाए और ख़ास तौर पे एक मुसलमान की हैसियत से कैसे उनमें जो है दीन का शऊर पैदा किया जाए, उसकी मोहब्बत पैदा की जाए। इसमें जो कुछ चीज़ें जो मेरी समझ में जो आती हैं, अगर आप इस्लाम को पढ़ें, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शख्सियत है, वो हमारे लिए रहनुमाई है, हमारे लिए गाइड है। अल्लाह ताला ने उनको रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा। और अगर आप उनकी सीरत नबवी से स्टडी करें, उस पे रिसर्च करें, तो आपको मालूम होगा कि किस तरह से वो हालाँकि उनकी उम्र का बहुत गैप होता था। जिन बच्चों के साथ वो इंटरैक्ट कर रहे थे, चाहे वो उनकी अपनी बच्चियाँ हों या अनस इब्न मालिक हों या अब्दुल्ला इब्न अब्बास हों, अब्दुल्ला इब्न उमर हों, अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर हों, कुछ-कुछ केसेज़ में तो 50 साल का से ज़्यादा फ़र्क है उम्र का। लेकिन फिर भी उनका जो बच्चों के साथ एक कनेक्शन था, वो एक बहुत ही फ़ितरी कनेक्शन था, नेचुरल कनेक्शन था। उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि उनकी शख्सियत में अल्लाह ताला ने एक बहुत ही कशिश पैदा की थी, एक मोहब्बत डाला था, एक शफ़क़त डाली थी और वो बहुत एफ़र्ट डाला करते थे बच्चों के साथ। हालाँकि उनके पास दुनिया की तमाम काम करने के थे जो अल्लाह ताला ने उनकी ज़िम्मेदारी लगाई हुई थी एज़ अ नबी, एज़ एन इमाम, वो जंगें भी लड़ रहे हैं, वो पढ़ा भी रहे हैं, दुरूस भी दे रहे हैं, रात को वो तहज्जुद भी पढ़ रहे हैं, पूरी-पूरी रात खड़े भी रह रहे हैं। फिर उनकी अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी है, अपने घर के मसाइल हैं। लेकिन जब भी उनको मौका मिलता था बच्चों के साथ एक कनेक्शन पैदा करने का, तो वो उसको जाने नहीं देते थे। जैसे मिसाल के तौर पे सलाम करने में वो सबसे पहले होते थे। अब हमारे यहाँ ये एक मसला है कि भई मैं बड़ा हूँ, तो मैं क्यों पहले सलाम करूँ या मैं क्यों पहले झुकूँ? लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा बड़े तो नहीं है ना हम लोग। जब उनको कोई इसमें दिक्कत नहीं थी, उनको पता था कि बच्चा शायद शर्मा रहा है या बच्चा शायद उसका ध्यान नहीं है, मैं उसको अट्रैक्ट करूँ अपनी तरफ, मैं उसे कोशिश करूँ अपनी तरफ मुतवज्जह करने की। तो वो सलाम में पहल करते थे बच्चों के साथ। कई केसेस ऐसे हैं जिसमें वो बच्चों को पढ़ा रहे हैं दीन के बारे में, लेकिन बच्चा साथ जो है वो उनके साथ घोड़सवारी का भी मज़ा ले रहा है। जैसे अब्दुल्ला इब्न अब्बास की कई रिवायात हैं, अहादीस हैं, जिसमें वो बता रहे हैं कि नबी करीम ने उन्हें क्या सिखाया दीन के बारे में, लेकिन उसका जो पस मंज़र है, उसका जो कॉन्टेक्स्ट अगर आप देखें, वो ये है कि वो घोड़े पे उनके साथ सामने बैठ के तो जो है सैर कर रहे हैं और वो साथ-साथ दीन भी सीख रहे हैं। तो वो जो एक विज़ुअल मेमोरी
جو یادداشت جو بن رہی ہے بچے کی جیسے جیسے وہ بڑا ہو رہا ہے، وہ صرف یہ نہیں ہے کہ کیا سکھایا گیا، لیکن کیسے سکھایا گیا، اس میں کتنی محبت تھی، اس میں کتنا لمس شامل تھا، اس میں کتنی توجہ شامل تھی، کیئر شامل تھی، شفقت شامل تھی۔ آ، اس وجہ سے بچے کا ایک نیچرل کنیکشن ہو جاتا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ۔ اب مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ ہم بچوں کو دین سکھانے کی کوشش تو کر رہے ہیں۔ پہلا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا ان سے تعلق نہیں ہے۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ جس قسم کا ہم دین سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ ہے ریچول سے ریلیٹڈ، کہ نماز کیسے پڑھنی ہے، آپ نے روزہ کیسے رکھنا ہے، آپ نے حج پہ جانا ہے، جو جو دین کی جو بیسکس ہیں، لیکن ہم یہ نہیں بتا رہے کہ اللہ تعالیٰ سے محبت کیسے کرنی ہے۔ ہم یہ نہیں بتا رہے کہ نبی کریم کو ہر وقت کیسے یاد رکھنا ہے، ان کا احسان کیسے یاد رکھنا ہے کہ انہوں نے ہمارے لیے کیا کیا۔ ہم رول ماڈلز نہیں پرووائڈ کر پا رہے ان کے لیے کہ جب وہ بڑے ہوں گے تو وہ کیا ہماری طرح بننا چاہیں گے، کیا وہ نیکوکار بننا چاہیں گے، کیا وہ انبیاء کی طرح بننا چاہیں گے، کیا وہ صحابہ کرام کی طرح بننا چاہیں گے، یا ان کے رول ماڈلز جو ہم دے رہے ہیں وہ ایک دنیاوی رول ماڈلز ہیں، آج کل کے رول ماڈلز کہ آپ صرف طاقتور بن جائیں، آپ صرف امیر بن جائیں، آپ کے پاس اتنی جائیداد ہونی چاہیے، آپ کے اتنے گریڈز آنے چاہیے، آپ کی ایسی جاب ہونی چاہیے۔ جب ہم اس طرح کی تربیت کریں گے کہ جس میں پولرائزیشن ہوگی، ایک طرف تو ہم دنیا پہ ایمفسس رکھیں گے اور دوسری طرف ہم کہیں گے کہ بچوں کو کہ دین تمہارے لیے امپورٹنٹ ہے، تو وہ بچہ جو ہے وہ کنفیوز بڑا ہوگا، اسے یہ نظر نہیں آ رہا، آپ کی زندگی میں دین نظر نہیں آ رہا، اس کی اہمیت نظر نہیں آ رہی، پھر وہ شفقت پیار کنیکشن نظر نہیں آ رہا، تو وہ بچے کا دل اس طرف کیوں جائے گا؟ اگر وہ نماز پڑھے گا بھی، مسجد جائے گا بھی، تو اس کے دل میں تو اللہ تعالیٰ کی نہیں محبت ہوگی، وہ صرف آپ کو سیٹسفائی کرنے کے لیے جو ہے مسجد چلا گیا، یا وہ سوسائٹی کو سیٹسفائی کرنے کے لیے روزے رکھ رہا ہے، یا وہ اس لیے حج پہ چلا گیا کیونکہ جو ہے وہ لوگ کیا کہیں گے۔ تو اگر آپ کی ریزننگ یہ ہوگی دین کو فالو کرنے کی، تو آپ کا دین سے کوئی تعلق بن نہیں پائے گا۔ سبحان اللہ، مطلب بہت پیاری آپ نے دیکھیں کہی کہ صرف یہ ضروری نہیں ہے کیا سکھانا، کیسے سکھانا ہے یہ بھی ضروری ہے۔ آج کل کافی زیادہ دیکھا جا رہا ہے گریڈز پہ، بچوں کی اکیڈیمک سکسیس پہ، اس پہ تو بہت کام ہو رہا ہے، لیکن آپ نے بات کی کہ بچوں کا جو خدا سے تعلق ہے اور اس میں جو والدین ایز اے رول ماڈل ہیں، ہم کہہ تو رہے ہیں کہ یہ بھی کریں لیکن ایز اے رول ماڈل نہیں بن پا رہے۔ تو اس سلسلے میں آپ کیا نصیحت کریں گے ہمارے والدین کو کہ ان کو اس جدید دور میں جہاں پہ اتنی زیادہ چیلنجز آ رہی ہیں کیا کرنا چاہیے؟ میرے خیال میں سب سے زیادہ جو اس میں ضروری چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے بچوں کو وقت دینا ہے، اور خاص طور پہ جب بچے چھوٹے ہیں تب وقت دینا ہے، کیونکہ میرے پاس اکثر یہاں پہ ہماری کمیونٹی میں آتے ہیں والدین جن کے بچے اب بڑے ہو چکے ہیں، اور وہ اب یہ کمپلین کرتے ہیں، شکایت کرتے ہیں کہ وہ بچے ہمارے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، وہ ہماری پرواہ نہیں کرتے، وہ اپنے دوستوں میں بزی ہیں، وہ اپنی ایکیڈیمک لائف میں بزی ہیں۔ وہ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جب ان کو آپ کی ضرورت تھی توجہ کی تو آپ دنیا کے پیچھے بھاگ رہے تھے، آپ اپنی جاب کے سلسلے میں پڑے ہوئے تھے، آپ کے گھریلو مسائل ہی ختم نہیں ہو رہے تھے۔ اور بچوں کو پالنے کے لیے تو یہ تو ایک فل ٹائم جاب ہے، یہ تو بہت زیادہ اس میں محنت کی ضرورت ہے، دونوں والدین کی طرف سے، ماں کی طرف سے بھی اور باپ کی طرف سے بھی۔ تو اگر آپ ان کے ساتھ وقت نہیں گزار رہے ہیں، اور وہ ان کی جو میموریز ہیں، جو یادداشت ہیں، اس میں آپ کا رول نہیں ہوگا جب وہ بڑے ہو جائیں گے، تو پھر وہ کنیکشن نہیں بن پائے گا۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ تھوڑا سا سیکریفائس کریں، تھوڑا سا وقت ان کو دیں، رات کو آپ ان کے ساتھ کہانیاں پڑھ رہے ہیں یا نہیں پڑھ رہے، آپ قرآن جب انہیں سکھا رہے ہیں تو قرآن صرف پڑھنا سکھا رہے ہیں یا یہ بھی سکھا رہے ہیں کہ قرآن میں کتنی خوبصورت کہانیاں ہیں انبیاء کرام کی، اور ان سے کیسے کیسے ہمیں جو ہے سبق آموز قصے ہیں قرآن کے اندر، اللہ تعالیٰ کی کیا عظمت ہے قرآن کے اندر، نبی کریم کا کیا درجہ ہے قرآن کے اندر۔ تو جب تک آپ ان چیزوں پہ محنت نہیں کریں گے، اور ظاہری بات ہے اگر آپ خود ہی ان چیزوں سے محروم ہیں تو آپ بچوں کو کیسے آگے یہ ٹرانسفر کریں گے؟ اگر آپ کا اپنا بھی دین کا ایک محدود تصور ہے کہ دین صرف یہ ہے کہ میں کبھی کبھی نماز پڑھ لوں، جب روزے آئیں گے تو روزے رکھ لوں، زندگی میں ایک دفعہ حج پہ چلا جاؤں گا میں، اور باقی جو میرا وقت ہے وہ سارا میرے لیے ہے، وہ میری دنیا کے لیے ہے، وہ میرے ایکیڈیمکس کے لیے ہے، جاب کے لیے ہے، فیملی کے لیے ہے، تو اگر ہم اس اسلام کو اپنی زندگی کا حصہ نہیں بناتے، جس میں میری فیملی بھی اسلام میں انکلوڈڈ ہے، جس میں میری جاب بھی اسلام میں انکلوڈڈ ہے، جس میں جس طرح سے میں تجارت کرتا ہوں وہ بھی اسلام میں انکلوڈڈ ہے۔ میں بچوں کو کہہ رہا ہوں کہ جھوٹ مت بولیں، لیکن میں سب سے زیادہ جھوٹ خود بول رہا ہوں گھر میں۔
मैं बच्चों को कह रहा हूँ कि आप गीबत मत करें, लेकिन बच्चा जो है घर में हर वक़्त गीबत ही सुनता है किसी की जब सुनता है। तो इस तरह से तो नहीं उसकी परवरिश हो सकती ना, फिर तो एक वो कन्फ्यूज़ पर्सनैलिटी के रूप में जो ऊपर जब बड़ा होगा तो वो उसकी शख्सियत में ये तज़ादात होंगे जो हम देख रहे हैं आजकल बच्चों की शख्सियत में। जी, बहुत-बहुत शुक्रिया। आई नो कि आपने एक और जगह भी टीचिंग पे जाना है। आपका बहुत शुक्रिया, आपके टाइम का। अल्लाह पाक आपको और हिम्मत दे, हौसला दे। हम आपसे फिर दोबारा रिक्वेस्ट करेंगे कि कुछ इसी पेरेंटिंग के हवाले से और बात करें। और बहुत-बहुत शुक्रिया आज हमें बहुत जॉइन नवाज़िश, करने। जी, बहुत नवाज़िश। अपना ख़्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम